नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे तमाम देखने वालों को मेरी तरफ़ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। दुआ करती हूँ कि अल्लाह जल्ला शानुहु आपकी तरफ बढ़ने वाले हर शर को खैर में बदल दे। आमीन सुम्मा आमीन। आज का हमारा सबक तख्ती नंबर 13 का हम बकिया हिस्सा ही पढ़ेंगे। इस सबक को अच्छे से समझने के लिए आप मेरी पिछली वीडियोस देख लें ताकि आपको ये सबक पढ़ने और समझने में आसानी हो जाए। जी, आज हम पढ़ेंगे मुकर्रमातिन से। आज का सबक कहाँ से पढ़ेंगे? मुकर्रमातिन। पढ़ना शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मीम पेश मुँह, काफ ग़ा ज़बर कर, मुकर ग़ा ज़बर ग़ा, मुकर ग़ा, मीम ज़बर मा, मुकर ग़मा, ता दो ज़ेर तीन, मुकर ग़मातिन, वक़फ़न मुकर्रमा, वक़फ़न मुकर्रमा। मुकर्रमा में ग़ा के ऊपर ज़बर है, इसलिए इस ग़ा को पुर यानी मोटा करके पढ़ेंगे। और दूसरी बात कि गोल ता पर जब हम वक़्फ़ करते हैं तो वक़फ़ की सूरत में वो हा बन जाती है, इसलिए वक़फ़ की सूरत में कहेंगे मुकर्रमा। मखारिज का ख्याल रखते हुए पढ़ेंगे। काफ की जगह क़ौफ़ और क़ौफ़ की जगह काफ नहीं पढ़ेंगे। ये काफ किताब वाला काफ है, तो इसको हम ऐसे पढ़ेंगे मुकर्रमा। मीम पेश मुँह, क़ा ज़बर क़ा, मुतक़ा, हा ज़बर हा, मुतक़ा हा, ग़ा ज़बर ग़ा, मुतक़ा हरा, ता दो ज़ेर तीन, मुतहरतिन। जी, मुतहरतिन पर हम गुन्ना करेंगे। तो जिन्होंने मेरी वीडियो शुरू से देखी होंगी उन्हें फ़ौरन पता चल जाएगा कि हम गुन्ना क्यों कर रहे हैं। और जो इस चैनल पर नए हैं तो उन्हें दोबारा से बता देती हूँ कि तनवीन के बाद हरूफ हल्की हमज़ा हा, आइन हा, गैन खा और लाम रा में से कोई लफ्ज़ नहीं है। इस वजह से इस तनवीन के बाद हम गुन्ना करेंगे। अगर होता हरूफ हल्की में से कोई लफ्ज़ होता तो फिर हम गुन्ना नहीं करते, तो नहीं है इसलिए हम गुन्ना करेंगे और लफ्ज़ को ऐसे पढ़ेंगे मुतहरतिन, मुतहरतिन। और गुन्ना किसे कहते हैं? एक अलिफ की मिक़दार नाक में आवाज़ छुपाने को गुन्ना कहते हैं। एक अलिफ की मिक़दार नाक में आवाज़ छुपाने को गुन्ना कहते हैं। अगला लफ्ज़ वासीन ज़बर वस, सीन ज़बर सा, वस्सा, मीम अलिफ मद ज़बर मा, वस्समा, हमज़ा ज़ेर ई, वस्समाई। जी, वस्समाई में कौन सी मद है? वस्समाई में है मद्दे मुत्तसिल और मद्दे वाजिब। मद्दे मुत्तसिल और मद्दे वाजिब कैसे पता चला? तो जिन्होंने मेरी वीडियो पीछे शुरू से देखी होंगी उन्हें फ़ौरन ये बात समझ आ गई होगी कि मद्दे मुत्तसिल और मद्दे वाजिब कैसे है। और जो इस चैनल पर नए हैं उन्हें मैं दोबारा से बता देती हूँ। तफसीलन जानने के लिए वो मेरी पिछली वीडियोस देख लें। और मुख्तसरन मैं बता देती हूँ कि वस्समाई में जो मद है मद्दे मुत्तसिल और मद्दे वाजिब है इस मद का नाम, और इसकी मिक़दार 4 अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ना है। 4 अलिफ के हर मद को एक बराबर नहीं खींचना है, बल्कि किसी मद को 4 अलिफ के बराबर, किसी को 3 और किसी को 5 अलिफ के बराबर। तजवीद में ये वो गलती है जो हम अमूमन कर जाते हैं। हम कहते हैं मद का मान होता है खींचना, बस खींचते चले जाओ।
تو مد کا معنی کھینچنا ضرور ہوتا ہے، لیکن ہم نے اس بات کا خیال رکھ کر پڑھنا ہوتا ہے کہ اس مد کو ہم نے کتنا کھینچنا ہے، اس کو زیادہ کھینچنا ہے، اسے کم کھینچنا ہے، زیادہ کیوں کھینچنا ہے اور کم کیوں کھینچنا ہے۔ جیسے کھڑی مد آ جائے تو اس کو 1 الف کے برابر کھینچیں گے، اب مد متصل اور مد واجب آ گئی تو اس کو 4 الف کے برابر کھینچیں گے، اور ایسے اگر مد لازم آ جائے تو اس کو 5 الف کے برابر کھینچیں گے، لیکن سب کے برابر نہیں کھینچیں گے، کسی کو 1 الف کے برابر، کسی کو 2 اور کسی کو 3 الف کے برابر، 4 الف کے برابر، 5 الف کے برابر، ایسے کھینچ کر پڑھیں گے۔ تو مد متصل کو ہم 4 الف کے برابر کھینچیں گے، اور ہمیں کیسے پتہ چلا کہ اس مد کا نام مد متصل ہے؟ حروف مدہ کے بعد اگر حمزہ آ جائے، حروف مدہ کے بارے میں ہم پیچھے پڑھ چکے ہیں کہ الف سے پہلے زبر ہو تو الف مدہ، واو ساکن سے پہلے پیش ہو تو واو مدہ، اور اگر یا ساکن سے پہلے زیر ہو تو وہ یا مدہ کہلاتا ہے۔ تو اب ہم یہ دیکھیں گے کہ حروف مدہ آ گیا، والسماء میں دیکھیں میم کے بعد الف آ گیا حروف مدہ میں سے، اور اس سے پہلے کیا ہے؟ زبر۔ الف آ گیا، الف سے پہلے زبر ہے تو یہ کیا بنا؟ الف مدہ۔ کیا بنا؟ الف مدہ، یعنی حروف مدہ آ گیا۔ اب حروف مدہ کے بعد دیکھیں کہ حمزہ اسی کلمے میں ہے یا اگلے کلمے میں ہے، حمزہ اسی کلمے میں ہے یا اگلے کلمے میں ہے۔ جب ہم نے دیکھا تو معلوم ہوا کہ حمزہ اسی کلمے میں ہے، اس وجہ سے اس مد کا نام ہوگا مد متصل۔ متصل مطلب ملا ہوا، حروف مدہ کے ساتھ ملا ہوا ہے، جڑا ہوا ہے، اگلے کلمے میں نہیں ہے، تو اس مد کا نام ہوگا مد متصل اور مد واجب۔ اور اس مد متصل اور مد واجب کو 4 الف کی مقدار ہم کھینچ کر پڑھیں گے، اور ایسے پڑھیں گے والسماء، والسماء۔ 4 الف کا ہمیں کیسے پتہ چلا؟ ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ 4 الف اتنی دیر کھینچتا ہے؟ تو آپ اپنے دائنے ہاتھ کی انگلیوں کو بند کر لیں اور ایک ایک کر کے انگلیوں کو کھولیں، 4 انگلیوں کو کھولیں، مٹھی بند کر لیں اور ایک ایک کر کے 4 انگلیوں کو کھولیں۔ جتنی دیر ان 4 انگلیوں کے کھلنے میں لگے گی آپ نے اتنی دیر اس مد کو کھینچنا ہے، نہ اس سے کم اور نہ ہی اس سے زیادہ۔ سمجھ میں آ گئی کتنا کھینچنا ہے؟ 4 الف کا مطلب 4 انگلیوں کی مقدار کھینچنا ہے، اور 4 انگلیوں کو مٹھی بند کر کے پھر ایک ایک کر کے کھولیں، جتنی دیر 4 انگلیوں کے کھلنے میں لگے گی اتنی دیر اس مد کو کھینچنا ہے، نہ ہی اس سے کم اور نہ ہی زیادہ۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ سبق میرا اچھی طرح سے سمجھ آ رہا ہوگا۔ پھر بھی اگر آپ کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا، آپ کچھ پوچھنا چاہتے ہیں مجھ سے، تو آپ کمنٹ کر کے مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ اس مد کا نام مد متصل اور مد واجب ہے۔ اس کی مقدار مطلب اس کو کتنا کھینچنا ہے؟ 4 الف کے برابر کھینچ کر پڑھنا ہے۔ اور اس کے جوڑ دوبارہ سے سن لیں، وا سین زبر وس، سین زبر سا، وسا، میم الف زبر ما، والسماء، حمزہ زیر ای، والسماء، وقفا، والسماء، والسماء، زبر زیر پیش یا 2 زیر اور 2 پیش آ جائے کسی لفظ کے آخر میں تو اس صورت میں وقف کیسے کریں گے؟ آخری حرف کو ساکن کر دیں گے، تو ہم پڑھیں گے والسماء۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ آسان اور صحیح تجوید سیکھنے کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔